कर्जे वगैरह तो इन्होंने ही लिए, वहाँ पे तो नहीं खर्च किए, तो कर्जे इन्होंने ही लिए। जो जहाज़ इन्होंने 11 अरब का लिया है मरीम साहबा ने, मरियम साहबा ने, वो किस मकसद के लिए लिए? वैसे नहीं जाते थे ये, वैसे भी जाते थे। और ये कहती हैं मरीम साहबा कि मैं तो पंजाब के 12 करोड़ अवाम की माँ हूँ। ये अपने बच्चों की माँ नहीं है, माँ तो भूखी भी रह लेती है। क्यों करते हो गालियाँ खाने वाले काम, क्यों करते हो? वो बेचारे बच्चे 20 रुपये वाली फीस पे पढ़ते हैं, स्कूल में पढ़ते हैं, वो हैं, वो बेचारे कामयाब भी होते हैं तो क्या लगते हैं जी, चपरासी लग गए हैं, मजदूरी कर ली, रेड़ियाँ लगा ली, रेड़ियाँ लगा रहे हैं बेचारे। ना तो स्कूल सही है, ना डिस्पेंसरी सही है, ना गलियाँ ठीक है, ना साफ पानी आता है, गंदा पानी आता है। गैस जो है कभी आती है कभी नहीं आती। 30 रुपये गोबर का टैक्स ले रहे हैं। इन्होंने तो बहाने ढूंढ रखे हैं कि हम इसी तरह ही पैसा इकट्ठा करेंगे। मेरी तो ये दुआ है कि अल्लाह ताला मेरी नेड़े होके सुने कि ये हमारे से ना मगरों लै जान, साड़ी जान छड़ देना, साड़ी जान छड़ देना। व्यूअर्स, अलीगढ़ इंस्टीट्यूट ऑफ पॉलिटिकल लीडरशिप की तरफ से आज हमारे साथ हमारे मेहमान मुख्तार साहब, जो ग्रीन टाउन लाहौर में रहते हैं, एक आम पाकिस्तानी है। तो हम जब अक्सर अपने प्रोग्राम, अपनी पॉडकास्ट करते हैं मुख्तलिफ एक्सपर्ट्स के साथ, मईशत के हवाले से, सहाफ़त के हवाले से, सियासत के हवाले से, तो असल में तो इस सारे का मकसद एक आम पाकिस्तानी की बेहतरी है, वो लीडरशिप जो एक आम पाकिस्तानी के मसाइल हल कर सके। अच्छा, हम जब उन मसाइल में बात करते हैं तो क्योंकि हम खुद तो वो आम पाकिस्तानी नहीं हैं, हम तो खुद बिलोंग करते हैं मिडिल क्लास से, तो वो आम पाकिस्तानी जो पाकिस्तान को आज कैसे देखता है, महंगाई के हवाले से, हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से, पिछले कई दहाइयों में कई हुकूमतें आई उस हवाले से, तालीम के हवाले से, सेहत के हवाले से, अपने बच्चों का मुस्तकबिल कैसे देखता है, तो आज हमने एक आम पाकिस्तानी मुख्तार साहब को दावत दी है कि वो इस हवाले से अपने ख्यालात का इजहार करें, अपने तजुर्बात बताएं और फिर ये भी बताएं कि क्या कोई हल भी उनके ज़हन में इन मसाइल से निकलने का है। मुख्तार साहब, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आपका? शुक्र अल्लाह का, बहुत शुक्रिया आज आपने वक्त निकाला। हाँ जी। मुख्तार साहब, क्या कहेंगे आप? मैं तो ये कहना चाहूँगा, इन लोगों को अवाम वोट देती है, किस मकसद के लिए देती है, लेकिन ये अपनी जेबों को देखते हैं, अवाम को नहीं देखते। इन्हें चाहिए कि अवाम को भी कोई सहूलत दे, अवाम को सहूलत देनी चाहिए इन्हें। ये कहते हैं कि जी हम मुर्गे भी खा लें, चरगे भी खा लें, रसमलाई भी खा लें, हैं, इतनी तय लगा के ये बग़ैर हड्डी के ये खाते पीते हैं। क्या अवाम का दिल नहीं है? अवाम के लिए भी कुछ इन्हें चाहिए को उनकी भी खिदमत कर सके। मकसद ये है। साहब, आप ये बताइए कि आज जो बिजली के बिल हैं, गैस के बिल हैं, हाँ, पानी के बिल हैं, एक आम आदमी सब्जी खाने के लिए भी मुश्किल उसके लिए बनी हुई है। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? मैं ये कहना चाहूँगा कि जो बिजली का बिल है या महंगाई जो इन्होंने कर रखी है, वो इन्हें ये चाहिए कि बड़ा थोड़ा जो है ना आवाम के लिए आटे का 1000 रुपये का करना चाहिए, छोटा 500 का करना चाहिए, और घी वगैरह सब्ज़ी ये 50 रुपये किलो देना चाहिए। कहना चाहिए उनसे कि हम ऑर्डर करते हैं कि ये 50 रुपये अवाम को ये रिव्यू देना चाहिए। और बिजली गैस का मतलब मेरा ये है कि 2000 रुपया महाना ले जाएं, कोई बात नहीं, 1000 रुपया पानी का ले जाएं। मेरी दिल की ये ख्वाहिश है कि 3500 रुपया ये हमसे लें फी घर 500 और कूड़ा चीन जुबान को दे दें, उनसे मुआहदा कर लें, 6% भी इकट्ठा कर लें, अरबों खरबों रुपया इकट्ठा हो जाता है।
ٹھیک ہو گیا. مختار صاحب یہ- یہ بتائیں کہ جو ہمارے ملک پہ پچھلے 80 سال میں اتنے قرضے چڑھ گئے ہیں اور پھر ہمیں ہر بجٹ میں اس کا سود دینا پڑتا ہے. ہاں جی. 8,000 ارب پچھلے سال دیا. جی جی. ان قرضوں کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ کیا یہ قرضے آپ نے ہم نے لیے ہیں؟ ان کا کیا کیا یہ جائے؟ قرضے وغیرہ تو انہوں نے ہی لیے ہیں, وہاں پہ تو نہیں خرچ کیے. یہ قرضے انہوں نے ہی لیے ہیں. دیکھو نا کہ وہ اتنا بڑا محل 100 کنال میں انہوں نے بنا لیا ہے. جو آپ جاتی عمرہ 1100 کنال کی بات کر رہے ہیں. ہاں جی ہاں جی, اس کی بات کر رہا ہوں. کیا کہ وہ انہیں چاہیے اس کو بیچیں, وہ پیسہ وہاں پہ لگائیں. جو جہاز انہوں نے 11 ارب کا لیا ہے مریم صاحبہ نے, مریم صاحبہ نے, وہ کس مقصد کے لیے لیے ہے؟ ویسے نہیں جاتے تھے یہ, ویسے بھی جاتے تھے ہیں. اس جہاز کو بیچ کے اپنا ملک کا قرضہ اتارے. جو انڈیا کے ہمارے ایک چیف منسٹر انڈیا کے بھگونت مان سکھ, ہاں جی, انہوں نے 11 ارب کا پلانٹ لیا ہے. وہی کہا نا کہ انہوں نے زیرو کر دیا ہے. بجلی. اے سی جلاؤ, فری بتی کر دی ہے انہوں نے. وہ دشمنوں سے ہی سیکھ لیں یہ لوگ, انہیں کوئی شرم نہیں ہے ذرا سی بھی. اور یہ کہتی ہیں مریم صاحبہ کہ میں تو پنجاب کے 12 کروڑ عوام کی ماں ہوں. یہ اپنے بچوں کی ماں نہیں ہے. ماں تو بھوکی بھی رہ لیتی ہے. اب ماں جو ہوتی ہے نا وہ بھوکی بھی رہ لیتی ہے. یہ کیسی ماں ہے جو صرف اپنے بچوں کو ہی دیکھتی ہے؟ اس جہاز میں بھیج دیا. کیوں بھیجا؟ مری بھیج دیتے. ہنی مون کے جو بیٹا اور بہو ہاں جی گئے ہاں تھے. جی, ہنی مون کے لیے. خواجہ آصف ہمارے پاکستان کے وزیر دفاع جو پچھلے 45 سال سے سیاست میں ہیں, نواز شریف صاحب کے بڑے قریب ہیں, ہاں جی. انہوں نے 3 دن پہلے ایک ٹی وی پروگرام میں کہا منیر فاروق صاحب کو کہ عوام ہمیں نام لے لے کے گالیاں دیتی ہے. اس پہ آپ کیا کہیں گے مختار صاحب؟ میں تو یہی کہوں گا تم ایسے کام ہی نہ کرو. کیوں کرتے ہو گالیاں کھانے والے کام؟ کیوں کرتے ہو؟ تم اچھا کام کرو عوام کے لیے. تمہیں اچھا کہے وہ, کہنے کا مقصد اور ہی ہے. مختار صاحب ابھی کل نواز شریف صاحب سکردو گئے, ہاں جی. گلگت میں الیکشن ہو رہا ہے, ہاں جی. وہاں جا کے انہوں نے بہت دکھ کا اظہار کیا کہ ہاں یہاں جی. روڈ میں کھڈے بڑا ہیں, رونا دھویا. بڑا جہاز. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ وہاں جا کے تو انہوں نے رونا دھونا رو لیا. اپنا ملک چھوڑ کے وہاں رو رہے ہیں. ادھر آ کے گرین ٹاؤن میں روئے نا, پنجاب سر میں, کے, ہاں پنجاب میں, پاکستان میں. پاکستان میں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ادھر کی حالت بھی تو دیکھے نا. اپنے بچوں کو تو تم جی وہاں بھیجتے ہو. وہ بیچارے بچے 20 روپے والی فیس پہ پڑھتے ہیں, اسکول میں پڑھتے ہیں. وہ بیچارے کامیاب بھی ہوتے ہیں تو کیا لگتے ہیں جی؟ چپڑاسی لگ گئے, مزدوری کر لی, ریڑیاں لگا لی, ریڑیاں لگا رہے ہیں بیچارے. اور آپ کے بچے جاچیاں مار رہے ہیں. 1.5 لاکھ ماہانہ فیس کے اسکول میں پڑھتے ہیں. بے شک یہ چیزیں ان کے اندر اپنے بچوں کے لیے ہیں, اس عوام کے لیے کچھ نہیں ہے. مختار صاحب یہ بتائیے کہ ابھی آج سے قریباً ہفتہ پہلے عید قربان تھی. ہاں جی. آپ یہ منڈی کے حوالے سے کیا بات؟ منڈی کے حوالے سے میں یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ حالانکہ انہیں فری آنا جانا رکھنا چاہیے. انہوں نے 2000 جانے کا لیا ہے, 2000 واپسی آنے کا لیا ہے. منڈی سے 30 روپے گوبر کا ٹیکس لے رہے ہیں. انہوں نے تو بہانے ڈھونڈ رکھے ہیں کہ ہم اسی طرح ہی پیسہ اکٹھا کریں گے, اسی طرح ہی لوٹ مار مچائیں گے. میری تو یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میری نیڑے ہو کے سنے کہ یہ ہمارے سے نا مگروں لائن ساڈے جان چھڑ دیں, ساڈی جان چھڑ دیں. پر تانوں ہے تو امید کوئی نہیں. مینوں کوئی امید نہیں کی انہاں کولوں. ਭਾਵੇਂ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਹੋਵੇ, ਭਾਵੇਂ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ, ਜ਼ਰਦਾਰੀ, ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਹੈ, ਬਲਾਵਲ ਹੈ ਜਾਂ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੂੰ ਦੇਖ ਲਓ ਤੁਸੀਂ. ਅੱਛਾ ਮੁਖਤਾਰ ਸਾਹਿਬ, ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦੇ ਬਹੁਤ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਫੈਨ ਹੈਗੇ ਨੇ. ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਹੁੰਦਾ ਸਾਡੀ ਹਾਲਤ ਐ ਨਾ ਹੁੰਦੀ. ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦੇ ਪੌਣੇ 4 ਸਾਲ ਯਾਦ ਹੋਣਗੇ. ਉਹ ਦੇਖ ਲਓ ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਕਿ ਇਹ ਗੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿ ਬੁਰੇ ਨੂੰ ਬੁਰਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ. ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਮਹਿੰਗਾਈ ਕੀਤੀ, ਲੇਕਿਨ ਆਪ ਜਦੋਂ ਆਇਆ ਤੇ ਆਪ ਇਹਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ? ਡਬਲ ਮਹਿੰਗਾਈ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਡਬਲ ਸੂਦ
ਵਸੂਲ ਕੀਤੇ ਇਹਨੇ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਕਰਜ਼ਾ ਚੜ ਗਿਆ ਦੱਸੋ ਮੈਨੂੰ ਇਹਦੇ ਹੁੰਦੇ ਡਬਲ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ 14000 ਛੱਡ ਗਿਆ ਸੀ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਤੇ ਇਹਦੇ ਹੁੰਦੇ 24000 ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ 24000 ਹੋ ਗਿਆ ਅਰਬ 24000 अरब हो गया या कोई गल है करने वाली मुझे बताएं ना कि ये हुक्मरान आते हैं किसके लिए आते हैं अवाम के लिए ये फिर अपने इलाके में ग्रीन टाउन में स्कूल की साफ पानी की गैस की डिस्पेंसरी की हालत क्या है ना तो स्कूल सही है ना डिस्पेंसरी सही है ना गलियां ठीक है ना साफ पानी आता है गंदा पानी आता है गैस जो है कभी आती है कभी नहीं आती आपका बिजली का बिल अभी आया था हाँ जी आपके पास है हाँ जी मेरे पास है ये बिल ये देखें बिल दिखा दीजिए ये बिल देखें ये पढ़ें कि कितना बिल आया मुतासिर ये आपका बिल है 8,000 रुपया ये 8,000 मई के महीने का है और ये बिल आपका है 242 यूनिट और 12,000 हाँ जी यानी करीबन 55-57 रुपया यूनिट अच्छा 33 रुपया यूनिट है बकाया टैक्स है इसका मतलब ये है कि आपका बिल जो है वो 33 रुपए के ऊपर बाकी 25 रुपए करीबन जी ये टैक्स है ये क्यों लगाया इन्होंने और टैक्स के बाद आपको कोई रिव्यू कोई रिलीफ कुछ नहीं कुछ रिव्यू नहीं दिया इन्होंने मैं तो कहता हूँ वही बात फिर मुझे दोबारा दोहरानी पड़ गई बिल के ऊपर से जी कि ये 3500 ले फी घर से ले लें हमें कोई टेंशन नहीं है 500 और कूड़ा चीन जापान को दे दे अरबों रुपया इकट्ठा हो जाएगा 6% इकट्ठा कर ले अरबों खरबों अच्छा मुख्तार साहब हमारी जो पंजाब की वज़ीर इत्तलात हैं अज़मा बुखारी साहबा हाँ जी ये भी मरियम साहबा के साथ गई थी अभी हाँ जी गई और वहां से आके उन्होंने को 3 मिनट गुफ्तगू की है हाँ जी बैंगन के ऊपर हाँ जी कि बैंगन का सलाद खाया है बैंगन का मीठा खाया है हाँ जी इस पे आप क्या कहेंगे वही कहा ना कि यहाँ तो ये खाते नहीं है बैंगन वहाँ कैसे खा लिया जी इन्होंने मीठा बैंगन 5 वो मतलब कि सलाद खाई ये खाया वो खाया बड़ी तारीफें करी थी मतलब अरबों रुपया आपने इस काम पे लगा दिया ये इस काम पे लगाया और आपको याद होगा कि कुछ 6 महीने पहले भी जहाज इनके पास नहीं था तो ये एयरफोर्स का जहाज लेके मरियम साहबा अपनी टीम के साथ कुछ जापान 15 दिन के लिए गई वो 35 लाख फी घंटा था हाँ जी 35 लाख फी घंटा इस पे आप क्या कहेंगे इस पे यही कहूँगा ये फजूल गई हैं क्यों गई हैं किस मकसद के लिए गई हैं अवाम के लिए क्या लाई अवाम के लिए वहाँ से क्या लेके आई हैं ना तो कुछ लाई है ना कोई वहाँ से हमें पता चले कि जी इन्होंने आके हमारे लिए ये कुछ किया है रिव्यू दिया है इन्होंने समझे कि नहीं कभी कुछ कहती हैं कभी कुछ कहती हैं ये मुख्तार साहब अभी मरियम नवाज साहबा ने ईद से पहले चीफ मिनिस्टर साहबा ने कहा कि जो मेरा टिकटॉक पे मुझे लाइक करेगा उसको मैं बकरा दूंगी इस बारे में आपका क्या ख्याल है मेरा तो ये ख्याल है कि इन्होंने ये भी कहा है मुझे लैब करो हैं मुझे रिव्यू दो मकसद ये है कि बकरा जो ये इन्होंने कहा कि जी मैं बकरा दूंगी तो इसके बगैर भी बकरा घर घर दे सकती हैं पंजाब की चीफ मिनिस्टर हैं पंजाब की मिनिस्टर हैं आप क्या आप दे नहीं सकती अपने बच्चों के लिए हर रोना पूरा कर देती हो ना तुम तो ये भी रोना पूरा कर दो अच्छा गरीब साहब अभी आपने देखा होगा ये नई एक बात चल रही है कि बिजली के बिलों में कोई QR कोड लगा दिया है कि इसको स्कैन करें करें हाँ जो पढ़ा लिखा नहीं है वो कैसे स्कैन कर देगा इसके लिए मोबाइल भी बड़ा महंगा चाहिए जाहिर बात है गरीब आदमी 35-40 का मोबाइल ले फिर इन्हें स्कैन करे इन्हें रिव्यू दे हैं गरीब आदमी तो बेचारा पहले मरा हुआ है तो ये एक नया स्यापा इन्होंने खामखा नया स्यापा डाल दिया बस ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए किसी का काम करना है ना तो बिला लॉस करेंगे घर घर पूछे जाके कि आपको कुछ तंगी तो नहीं है माँ जी तुम्हें कोई परेशानी तो नहीं है और आपको याद होगा कि कुछ माह पहले इमाम आए थे काबा से इमाम साहब तो उनके साथ मरियम साहबा मिली कुछ साल पहले की बात होगी जी जी तो इन्होंने कहा जी मैं हज़रत उमर के रास्ते पे चल रही हूँ कोई नहीं चल रही है ये उस रास्ते पे चलें तो फिर ये रोना किस चीज़ का है उस रास्ते पे ये चले कोई रोना नहीं है सिर्फ इनको ये है
کہ ہم نے اپنی جیبیں کیسے بھرنی ہیں، باہر پراپرٹیاں کیسے بنانی ہیں، کیسے بنانی ہیں، اربوں خربوں کی. اربوں خربوں کی. اور مختار صاحب کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کا جو قرضہ ہے آج قریباً 97,000 ارب ہو گیا ہے، ہاں جی ہاں اور جو ان لوگوں نے لیا عوام پہ ان قرضہ نہیں لوگوں آپ نے نے کہا لیا ہے، ہے. آپ کے خیال میں ان کے پاس جتنا پیسہ ہے آپ کے خیال میں یہ قرضہ وہ آرام سے اتار سکتے ہیں؟ اتار سکتے ہیں. یہ کیوں نہیں اتار سکتے؟ ان کے پاس بہت پیسہ ہے، وہ پراپرٹی بیچ دیں، اپنا قرضہ اتاریں، عوام سکون میں ہو. ان کو بھی دعائیں دیں. ہاں جی، ہم سے لے لیں، جو ہم سے بنتا ہم دے دیتے ہیں. صحیح. لیں، کوئی شرم کریں گے، ہم بھی دیتے ہیں. جتنی حیثیت کے مالک ہیں نا ہم اتنا کر دیتے ہیں. جتنی کہ یہ مالک ہیں یہ کریں. یہ کریں. خدا صاحب آپ نے اتنے یہ مسائل بتا دیے، پاکستان جی. کا رونا بتا دیا، مہنگائی، ان کی کرپشن، ان کی بے حسی، جی. آپ کے ذہن میں کوئی حل بھی آتا ہے اس کا کہ ہم کیسے ان سے جان چھڑائیں؟ اس سے تو جان اسی طرح چھٹ سکتی ہے کہ ہم کٹھے ہو جائیں، سارے بھائی کٹھے ہو کے ان کے دروازے پہ بیٹھ جائیں. کتنے لوگ آپ کے ذہن میں ہیں؟ میرے ذہن میں تو یہ ہے کوئی 3-4 بندہ ان کے دروازے پہ بیٹھ جائے، مریم صاحب ہماری مانگیں پوری کر دیں تو ٹھیک ہے، نہیں کر رہے ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. یہ آپ بات کریں مریم صاحبہ کے دفتر کے باہر اب ہم پہنچ کے اپنی مانگیں لے کے پہنچ جائیں کٹھی ہو کے، کٹھی ہو تب انہیں کوئی ہل جل، انہیں کوئی جھٹکا لگے تب یہ سوچیں گے. اور لگنا چاہیے، پھر یہ سوچیں گے یہ کہاں سے ہمارے پاس کٹھے ہو کے آ گئے ہیں، یار ان کی مانگیں پوری کر دو. کر دو. جس طرح وہ کشمیر کے لوگوں نے ہاں جی. اپنی بجلی 5 روپے یونٹ کروا لی تھی، کھمبے اتار دیے تھے، انہوں نے اپنے کھمبے اتار دیے تھے، ہماری مانگیں پوری کر دو. اور راتوں رات شہباز شریف صاحب نے کوئی 50 یا 80 ارب دیا تھا کہ آپ ان کو ریلیف دے دیں تاکہ یہ کہیں لاہور نہ مسئلہ بن جائے، اور وہ بھی ہمارے اوپر پڑ گیا. ہاں جی، وہ بھی ہمارے پہ پڑ گیا. صاحب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پھر ہم بھی یہی کرتے ہیں کہ سارے میٹر اتار دیتے ہیں، بھائی ہمیں نہیں چاہیے بتی، ہم بغیر بتی کے رہ لیں. پھر انہیں احساس ہوگا کہ بھائی یہ تو واقعی میں مطلب کہ ہمارے ساتھ اڑ گئے ہیں. پھر انہیں کوئی احساس ہوگا. ماں کا انہیں احساس تھا نا، راتوں رات کر دیا، ادھر کا بل ہمارے اوپر ہماری عوام پہ ڈال دیا. 80 ارب رات کو ہی دیا تھا، 80 ارب رات کو ہی دیا تھا انہوں نے کہ یہ مسئلہ لاہور نہ آ جائے. تو ہم اس کا مطلب پاکستان میں، پنجاب میں، سندھ میں سب کو یہی کرنا پڑے گا کہ اپنے اپنے صوبوں کے چیف منسٹر کے دفتروں کے باہر عوام کٹھی ہو کے اپنی ڈیمانڈز لے کے پہنچ جائے کہ آپ ٹیکس تو ہم پہ لگاتے ہیں لیکن ہمیں دیتے کچھ نہیں. مختار صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. میرے خیال میں آج ہم نے ایک عام پاکستانی کے مسائل، اس کی سوچ، وہ کیسے سوچتا ہے، کیا سوچتا ہے اور وہ کیا زندگی گزار رہا ہے ان کی وجہ سے، ان کی نااہلی، ان کی کرپشن اور ان کی بیسک. آپ کا بہت شکریہ. ناظرین، ویورز، امید ہے آج کا پروگرام، آج کے پوڈ کاسٹ سے آپ کو اندازہ ہوا ہوگا کہ ایک عام پاکستانی جو پاکستان کا قریباً 80%، 85% ورکنگ کلاس ہے ہماری، جو بڑی مشکل سے اپنے گھر کا کرایہ، بجلی کا بل، بچوں کا کھانا پینا، اور پھر ان کے بچوں کو معیاری تعلیم بھی نہیں ملتی، جو بتا رہے ہیں آپ کو کہ 20 روپے اسکول کی فیس ہے ماہانہ، ڈسپینسری کا برا حال ہے، سڑکوں کا برا حال ہے، گلیوں کا صاف پانی نہیں ہے، گیس نہیں ہے، اور حکومت کی ایک طرف بے حسی بھی ہے، بے شرمی بھی ہے، کرپشن بھی ہے، نااہلی تو میں نہیں کہوں گا اس کو. امید ہے آپ کو اس حوالے سے کچھ معلومات ملی ہوں گی، آپ اس پہ سوچیں گے، ہمیں اپنا فیڈ بیک دیجیے گا. تھینک یو.